होटल वापस पहुंचकर मैंने अपने साथियों को सूरत हाल से आगाह किया। मैंने हारूत राबील को 3 बजे का वक्त दिया था, जिसमें चंद घंटे बाकी थे। इस दौरान में हमें ये भी मालूम करना था कि स्वाना विंग है कहाँ। मैंने कहा हमें बहुत तेजी से काम करना होगा। सबसे पहले तो ये मालूम होना जरूरी है कि स्वाना विंग का महल वकूअ क्या है। जाहिर ने हैरत से कहा, आपको चाहिए था कि हारूत राबील से ही मालूम कर लेते। आपने जगह मालूम न होते हुए भी हामी कैसे भर ली। मैंने कहा अगर मैं हारूत राबील से स्वाना विंग के बारे में पूछता तो जाहिर है वो मुझे बता देता, लेकिन मैंने जानबूझकर उससे इस बारे में कुछ पूछने से गुरेज किया। मैं नहीं चाहता था कि वो हमारी लाइल्मी से आगाह होकर फिर किसी साजिश में मसरूफ हो जाए। दूसरी बात यह कि मेरे अंदाजे के मुताबिक स्वाना विंग कोई तफरीगाह है। जाहिर है किसी तफरीगाह को तलाश करना मुश्किल काम नहीं है, इसीलिए मैंने उस पर जाहिर नहीं होने दिया कि मैं स्वाना विंग के महल वकूअ से नावाकिफ हूँ। बड ने कहा, ठीक है चीफ, तुम फिक्र मत करो, मैं स्वाना विंग के बारे में मालूम करके तुम्हें बताता हूँ। मैंने कहा जाहिर को भी साथ ले जाओ। स्वाना विंग पहुंचकर तुम लोग मतलूबा हट तलाश करोगे। हट मिलने के बाद जाहिर वापस आ जाएगा, जबकि तुम वहीं रुककर हट की निगरानी करते रहोगे ताकि हारूत राबील कोई गड़बड़ न करने पाए। बड और जाहिर चले गए। तकरीबन 2 घंटे बाद जाहिर वापस आया और उसने स्वाना विंग के बारे में हमें तफसीलात बताई, जिसके मुताबिक स्वाना विंग आबादी से काफी दूर एक तफरीगाह थी जहां वाशिंगटन के रऊसा छुट्टियां गुजारने जाते थे। जाहिर से स्वाना विंग का महल वकूअ समझने के बाद मैंने उसे बड की मदद करने के लिए वापस भेज दिया। वक्त मुकर्रर से कुछ पहले ही मैं और तहजीब स्वाना विंग की तरफ रवाना हो गए। वाशिंगटन शहर से कोई 30 मील के फासले पर वाक़ स्वाना विंग का इलाका बहुत पुरफजा था। एक कुदरती झील के किनारे जाबजा छोटे छोटे हट बने हुए थे। बाज मकामात पर झील के दरमियान सड़क से भी गुजरना पड़ता था। स्वाना विंग पर सब्ज रंग का हट तलाश करने में जरा भी दुश्वारी न हुई। हमें वहां आते देख कर बड और जाहिर हमारे पास आ गए। उन्होंने बताया कि हट का दरवाजा बाहर से बंद है, जिससे अंदाजा होता है कि हट सुनसान पड़ा है। तहजीब ने कहा, सिर्फ दरवाजा बाहर से बंद होने से तो ये यकीन नहीं किया जा सकता कि अंदर कोई नहीं है। जाहिर ने जवाब दिया, हमने अच्छी तरह इत्मीनान कर लिया है मैडम, अंदर कोई नहीं है। मैंने पूछा, आसपास कोई मशकूक आदमी या किसी किस्म की मशकूक सरगर्मी तो देखने में नहीं आई। बड ने कहा, मैंने इर्द गिर्द के सारे हट चेक कर लिए हैं चीफ, सबके सब गैर आबाद हैं। इसके अलावा जब से हम यहाँ आए हैं हम लोगों के अलावा यहाँ कोई आदमी दिखाई नहीं दिया। मैंने कहा, ताज्जुब है, मैं ये समझने से कासिर हूँ कि इस बार हारूत राबील हमारे लिए किस किस्म का जाल बिछा रहा है। बड ने कहा, जरूरी तो नहीं है कि वो इस बार भी कोई हरकत करे। मुमकिन है उसे अक्ल आ गई हो और उसने यही बेहतर समझा हो कि शराफत से फार्मूले हमसे खरीद ले। मैं धीरे से हंसा, कहा, मुमकिन है, लेकिन वो चूंकि यहूदी है इसलिए मैं आखिर वक्त तक उसकी बात पर यकीन नहीं करूंगा। बड ने कहा, बेफिक्र रहो चीफ, हम दोनों यहाँ मौजूद हैं, उसकी कोई हरकत कारगर नहीं होने देंगे। मैंने कहा, मुझे तुम पर फख्र है बड, लेकिन होशियार रहना, मुमकिन है इस बार वो कोई ऐसी चाल चले जिस तक हम न पहुंच सकें। वो तुम्हारी कारकर्दगी देख चुका है, इसलिए अब जो कुछ भी करेगा वो बहुत मोहतात होकर करेगा। जाहिर ने कहा, मुमकिन है वो कागजात हमारे हवाले करने से कबल डी फॉस्टर का मुतालबा कर बैठे। मैंने इसकी तैयारी कर ली है। उसने जेब से मास्क निकाल कर दिखाया, जिसके जरिए वो इससे कबल भी डी फॉस्टर बन चुका था। मैंने कहा, मुझे खुशी है जाहिर कि तुमने इस पहलू पर निगाह रखी जिसके लिए तुमसे कहा भी नहीं गया था, लेकिन बेफिक्र रहो, इसकी नौबत नहीं आने पाएगी। हम हारूत राबील से वैसे ही निमट लेंगे। बड ने कहा, तुम लोग खुद भी कहीं छुप जाओ चीफ, हारूत राबील खुद आकर हट का दरवाजा खोलेगा, उस वक्त तक पोशीदा रहना ही मुनासिब है। मैंने कहा, तुम ठीक कह रहे हो बड, इससे ये भी पता चल जाएगा कि वो तन्हा आता है या अपने साथ कुछ और लोगों को भी लाता है। हमने कुछ फासले पर एक हट की आड़ में अपनी कार छुपा दी और खुद भी एक नजदीकी हट की आड़ में छुप गए। कुछ देर बाद हमने एक रोल्स रॉयस आती देखी। रोल्स रॉयस सब्ज रंग के हट के सामने आकर रुकी थी और उसके अंदर से हारूत राबील बरामद हुआ था। वो खुद ही कार ड्राइव करता हुआ आया था। कार से उतरने के बाद वो चंद मिनट तक मुतलाशी निगाहों से इधर उधर देखता रहा, लेकिन हम लोग ऐसी जगह छुपे थे जहां वो आसानी से हमें नहीं देख सकता था। चंद मिनट के बाद वो हट की तरफ बढ़ गया। बड ने सरगोशी की, क्या ख्याल है चीफ, ये तो तन्हा ही आया है, दूर दूर तक कोई नजर नहीं आ रहा। मैंने नफी में सर हिलाया, कहा, मगर मैं मुतमईन नहीं हूँ, तुम जरा जल्दी से रोल्स रॉयस की तलाशी तो ले लो। बड ने सर को असबाती जुम्बिश दी और मुख्तलिफ हट्स की आड़ लेता हुआ रोल्स रॉयस की तरफ बढ़ने लगा। तहजीब और जाहिर मुझे अजीब सी नजरों से देख रहे थे। मुझे उनकी नजरों का एहसास था, लेकिन मैंने उनकी तरफ कोई तवज्जो न दी। मुझे मालूम था कि उनके ख्याल के मुताबिक मैं वहम में मुब्तला हो गया हूँ। उन्हें मुतमईन करने की मुझे कोई जरूरत नहीं थी, इसलिए मैं बेपरवाही से बड की तरफ देखता रहा, जो रोल्स रॉयस के करीब पहुंचकर शीशों के अंदर झांक रहा था। उसके चेहरे के तासुरात से ही मुझे अंदाजा हो गया कि कार के अंदर उसे कोई नजर नहीं आया। फिर बड ने कार की डिक्की से कान लगाकर कुछ सुनने की कोशिश की,
और उसके बाद मैंने उसे कार के नीचे घुसते हुए देखा। तहजीब ने कहा, तुम देख लेना, कार में किसी आदमी की मौजूदगी साबित नहीं हो सकेगी। मैंने मुस्कुराकर कहा, महज एक ख्याल की बुनियाद पर एहतियात का दामन तो हाथ से नहीं छोड़ा जा सकता। तहजीब गड़बड़ा गई, बोली, मेरा मतलब ये नहीं था। एहतियात जरूर बरतनी चाहिए, लेकिन हारूत राबील अब इस पोजीशन में नहीं है कि कोई खतरा मोल ले सके। मैंने कहा, खुद मेरी ख्वाहिश भी यही है तहजीब कि हम किसी झगड़े में पड़े बगैर उससे रकम के कागजात हासिल कर लें। अगर कार से कोई बरामद न हुआ तो मुझे बेहद खुशी होगी। चंद मिनट कार के नीचे गुजारने के बाद बड कार के नीचे से निकल आया और छुपता छुपाता हमारे पास आ गया। उसने इत्तला दी, कार में कोई भी नहीं है चीफ, डिक्की मुकफ्फल है। मैंने कार के नीचे लेटकर आहटे लेने की कोशिश की थी, मगर वहां तो सन्नाटा है। मैंने कहा, इसका मतलब है कि वो अकेला ही आया है। ये और बात है कि उसने हमारे लिए कुछ और ही किस्म के इंतजामात कर रखे हों। तहजीब ने कहा, तुमने उसका अंदाज नहीं देखा, किस कदर शिकस्त खुर्दा लग रहा था। वो बिल्कुल सीधा हो गया है। मैंने तवील सांस लेकर कहा, हो सकता है यही बात हो। फिर कलाई पर बंधी हुई घड़ी में वक्त देखने लगा। कहा, आओ अब हारूत राबील की तरफ चलें, 3 बजने ही वाले हैं। मैंने कार स्टार्ट की और जरा सा चक्कर काट कर कार रोल्स रॉयस के पीछे जाकर रोक दी। तहजीब मेरे साथ थी। कार से उतरकर मैं हट के दरवाजे की तरफ बढ़ा और कॉल बेल के बटन पर उंगली रख दी। हट का दरवाजा चंद लम्हों के अंदर अंदर खुल गया। दरवाजा खोलने वाला हारूत राबील था। उसे देखकर यूं लगता था जैसे उसके चेहरे की झुर्रियों में बेहद इजाफा हो गया हो। आंखों के गिर्द गहरे स्याह हल्के नजर आ रहे थे। मैंने कहा, अपने वादे के मुताबिक हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं मिस्टर हारूत राबील। हारूत राबील ने हम दोनों को बड़े गौर से देखा, यूं जैसे हमारे खत्तोखाल ज़हन नशीन कर लेना चाहता हूँ। फिर हमारे कंधों के ऊपर से अकब में देखने की कोशिश की। मैंने चुपते हुए लहजे में कहा, किसे तलाश कर रहे हो हारूत राबील? हम तन्हा ही आए हैं। हारूत राबील ने बेयकीनी से मुझे देखा, सर को वसबाती जुम्बिश दी और आहिस्तगी से बोला, अंदर आ जाओ। हम उसके साथ चलते हुए आरास्ता पे रास्ता ड्राइंग रूम में पहुंच गए। हारूत राबील ने हमें एक सोफे पर बैठने का इशारा किया और खुद हमसे 3 फुट के फासले पर दूसरे सोफे पर बैठ गया। उसने धीमी आवाज में कहा, तुम डिफॉस्टर को भी साथ नहीं लाए, जबकि वादे के मुताबिक। मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, तुमसे किए गए हर वादे को पूरा करना हमारा फर्ज है। तुम्हारी साबिका हरकतों ने हमें मोहतात रहने पर मजबूर कर दिया है। डिफॉस्टर को हमारे चंद साथी ला रहे हैं। तुम्हारा रिकॉर्ड अगर बेदाग रहा होता तो हमें इस झंझट में पड़ने की जरूरत नहीं थी। हारूत राबील ने बेबसी से कहा, ठीक है, लेकिन डिफॉस्टर को तुम मेरे हवाले तो कर दोगे ना? मैंने कहा, जरूर कर देंगे, मगर उस वक्त जब हमें यकीन हो जाएगा कि तुमने अपने वादे की तकमील कर दी है और अब हमें कोई खतरा भी नहीं रहा, इसलिए कि तुम्हारी सरगर्मियों के खिलाफ डिफॉस्टर ही तो वाहिद गवाह है। हारूत राबील ने एक मुख्तसर सी फाइल निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाई। हारूत राबील बोला, नहीं, मैं पहले ही एतराफ़ शिकस्त कर चुका हूँ, अब कोई धोखा नहीं करूंगा। उसने एक मुख्तसर सी फाइल निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाई। बोला, लो ये कागजात चेक कर लो। जिस बैंक का हवाला तुमने दिया था उसके कागजात तुम खुद भी पहचानते होगे। मैंने मतलूबा रकम तुम्हारे बताए हुए अकाउंट में जमा करा दी है। मैंने फाइल उसके हाथ से ले ली। $20 करोड़ की रसीदें मेरे सामने मौजूद थी। कागजात के असली होने में कोई शुबा नहीं था। मेरा दिल खुशी से बल्लियों उछलने लगा और मैंने फाइल तहजीब की तरफ बढ़ा दी। हारूत राबील को शिकस्त हो चुकी थी, लेकिन मैं अब भी पूरी तरह होशियार था। मेरी निगाहें कमरे के गोशे गोशे का जायजा लेने में मसरूफ थी। हारूत राबील की एक एक हरकत पर मेरी नजर थी, मगर वो हरकत कर ही कब रहा था। वो तो बेजान से अंदाज में सोफे की पुश्त से टिका बैठा था। यूं मालूम होता था जैसे किसी भी लम्हे उसका हार्ट फेल हो जाएगा। तहजीब बड़ी बारीक बीनी से कागजात का जायजा ले रही थी। आखिरकार वो मुतमईन हो गई और उसने अपनी जैकेट की जिप खोलकर फाइल अंदर रख कर जैकेट की जिप बंद कर ली। मैंने तहजीब से पूछा, कागजात जाली होने का तो कोई इम्कान नहीं है? तहजीब ने जवाब दिया, नहीं, कागजात बिल्कुल असली हैं। रकम हमारे अकाउंट में पहुंच चुकी है और अब हम उसके मालिक हैं। मैंने बड़े सुकून से कहा, जिसकी चीज हो उसके पास पहुंच ही जानी चाहिए। हारूत राबील ने चौंक कर कहा, क्या मतलब? मैंने गंभीर लहजे में कहा, इस रकम पर हमारा हक था राबील। तुमने फॉर्मूलों और डिफॉस्टर की बाजियाबी के लिए मालूम नहीं कितनी रकम खर्च कर दी होगी, जो सब की सब जाया हो गई। अब तुमने जो रकम अदा की है उसके इवज तुम्हें कुछ न कुछ तो मिल ही जाएगा। वो बोला, लेकिन मैंने तुम लोगों को बहुत बड़ी रकम अदा की है। इतनी रकम से तो मैं कई नए कारोबार शुरू कर सकता हूँ। तहजीब ने कहा, तुम्हें नहीं मालूम कि जो रकम हमने तुमसे वसूल की है वो कितने अजीम काम में सर्फ की जाएगी। हारूत राबील ने हैरत से कहा, मैं समझा नहीं। मैंने कहा, वक्त आने पर सब कुछ समझ जाओगे। जरूरी तो नहीं है कि तुम्हें अभी सब कुछ बता दिया जाए। हारूत राबील उलझे हुए अंदाज में मुझे देखता रहा, फिर बोला, मैं तुमसे कुछ और सवालात भी करना चाहता हूँ। मैंने कहा, हम तुम्हें सवाल करने से नहीं रोक सकते, लेकिन हम हर सवाल का जवाब देने के पाबंद भी नहीं होंगे। वो बोला, मैं तुम लोगों के बारे में जानना चाहता हूँ। पहले तुम सोतरा के मेकअप में मुझसे मिले, उसके बाद एलन ग्राहम के नाम से मुझे फोन किया।
ظاہر ہے نہ تو تم سوترا ہو اور نہ ہی ایلن گراہم ہو۔ میں نے کہا ہمارے درمیان ایک سودا طے پایا تھا رابیل، کیا ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کے بارے میں بھی کچھ جانیں؟ وہ بولا تم نے بتایا تھا کہ اوشیل میکائل نے تمہاری خدمات حاصل کی تھی اور اس کے لیے ہی تم نے مسروقہ فارمولے ڈی فاسٹر سمیت حاصل کیے تھے۔ میں نے کہا ہاں، مگر اس نے رقم کی ادائیگی نہ کر کے وعدہ خلافی کی اور ہم نے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ہاروت رابیل نے ہکلا کر کہا میں نے تو تمہیں رقم ادا کر دی ہے، میری چیزیں تو میرے حوالے کر دو۔ میں نے کہا میں نے کہہ تو دیا ہے رابیل کہ ابھی ہمارے آدمی آئیں گے تب ہی یہ ممکن ہو سکے گا۔ ہاروت رابیل نے مردہ سی آواز میں کہا ٹھیک ہے، لیکن کیا تم اپنے بارے میں بھی کچھ نہیں بتاؤ گے؟ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا ضرور بتائیں گے، تاکہ اگر ابھی ہم پر تمہارا کوئی داؤ نہ چل سکے تو تم بعد میں ہم سے نمٹ سکو۔ وہ بولا تم غلط سمجھ رہے ہو، اصل بات یہ ہے کہ میں تمہاری صلاحیتوں سے بہت متاثر ہوا ہوں۔ ڈی فاسٹر کا حصول کوئی معمولی کارنامہ نہیں ہے جسے نظر انداز کیا جا سکے۔ دنیا کے بہت سے ملکوں کے جاسوس ڈی فاسٹر کے حصول کے لیے کوشاں تھے، ان کے درمیان سے ڈی فاسٹر کو لے اڑنا معمولی کارنامہ نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ بات ہم بھی جانتے ہیں ہاروت رابیل، اب ذرا اس تعریف و توصیف کی غرض و غایت بھی تو بتا دو۔ وہ بولا مجھے اپنے کاروباری حریفوں سے اکثر واسطہ پڑتا رہتا ہے، اس لیے مجھے باصلاحیت لوگوں کی ضرورت رہتی ہے۔ میں نے کہا تم تو اس میدان کے تنہا کھلاڑی ہو رابیل، جب کوئی اور اسلحہ نہیں بنا رہا تو کاروباری حریف کہاں سے آ گئے؟ وہ بولا اوشیل میکائل کی مثال تمہارے سامنے ہے، اس کی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو میرے کاروبار پر دانت جمائے بیٹھے ہیں، کسی وقت کسی کا بھی وار چل سکتا ہے۔ میں نے کہا یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کے لیے تم اتنی شدت سے پریشان ہو، تمہارے پاس دولت ہے، تم کسی کی بھی خدمات حاصل کر سکتے ہو۔ ہاروت رابیل نے کہا میں منہ مانگا معاوضہ ادا کرنے کا قائل ہوں، اگر تم اپنے بارے میں نہیں بتانا چاہتے تو مت بتاؤ، صرف یہ بتا دو کہ اگر میں تم سے کوئی کام لینا چاہوں تو تم کتنا معاوضہ طلب کرو گے؟ میں نے کہا ہم ہر کام میں ہاتھ نہیں ڈالتے مسٹر رابیل، پھر یہ کہ ہمارا معاوضہ بھی اتنا ہوتا ہے کہ کوئی عام آدمی اسے ادا کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ہاروت رابیل نے مضطربانہ لہجے میں کہا مجھے اندازہ ہے، لیکن میں اپنی پسندیدہ چیز ہر قیمت پر حاصل کر لینے کا عادی ہوں۔ میں نے تلخ لہجے میں کہا تمہارے ذہن میں شاید زرخرید غلاموں والا تصور ہے، مجھے کہنے دو ہاروت رابیل کہ تمہیں آدمیوں کی ذرا بھی پرکھ نہیں ہے۔ ہاروت رابیل نے سنبھل کر کہا تم غلط سمجھے، میں تو صرف خدمات کے معاوضے کی بات کر رہا تھا۔ میں نے منہ بنا کر کہا میں خوب جانتا ہوں کہ تم کیا بات کر رہے تھے، ایک تم کیا دنیا کا ہر یہودی تم جیسی ہی ذہنیت کا مالک ہوتا ہے۔ ہاروت رابیل نے نرمی سے کہا اس سے قبل بھی تم نے یہودیوں کے خلاف ایسے ہی خیالات کا اظہار کیا تھا، میں جاننا چاہتا ہوں کہ تم یہودیوں کے اتنا خلاف کیوں ہو؟ میں نے سادگی سے کہا ان کی ذہنیت کی وجہ سے، یہودی قوم لالچی اور دھوکے باز ہوتی ہے۔ وہ بولا یہودیوں کے بارے میں تمہاری رائے بہت خراب ہے، بعض متعصب لوگوں نے یہودی قوم کے خلاف بہت زہر افشانیاں کی ہیں، تم اس پروپیگنڈے سے متاثر معلوم ہوتے ہو۔ میں نے زہریلے لہجے میں کہا مثلاً تم بھی یہودی ہو اور تم نہ تو لالچی ہو اور نہ ہی دھوکے باز ہو۔ وہ بولا دنیا کا ہر شخص زیادہ سے زیادہ امیر بننا چاہتا ہے، پھر اگر یہودی قوم بھی یہی چاہتی ہے تو اسے برا کیوں کہا جاتا ہے؟ میں نے کہا اس لیے کہ یہودی حصول دولت کے لیے ہر جائز و ناجائز ذریعہ اختیار کرتے ہیں، تمام اخلاقی ضابطوں کو پامال کر دیتے ہیں۔ وہ بولا کیا دنیا کا ہر یہودی اتنا ہی برا ہے جتنا تم کہہ رہے ہو؟ دیگر اقوام کی طرح یہودیوں میں بھی اچھے لوگ تو ہوتے ہی ہیں۔ میں نے شدت سے نفرت میں سر ہلایا، کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں اور ان کا ایک جگہ جمع ہونا محال ہے۔ کسی آدمی کے برا ہونے کے لیے یہی چیز بہت کافی ہے کہ وہ یہودی ہے۔ ہاروت رابیل کا چہرہ غصے اور خجالت سے سرخ ہو گیا۔ بولا تم انتہا پسند نظریات کے حامل ہو اور صرف اپنے نظریات پر اصرار کر رہے ہو، تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں۔ میں نے بے پرواہی سے کہا میرے ذاتی تجربات ہی میرے یقین کو پختگی بخشنے کے لیے کافی ہیں، جس یہودی سے بھی میرا واسطہ پڑا وہ دھوکے باز نکلا۔ ہاروت رابیل نے غصیلے لہجے میں کہا کیا تمہارا واسطہ دنیا کے ہر یہودی سے پڑ چکا ہے؟ میں نے کہا ہر یہودی سے نہیں پڑا، لیکن اس کے باوجود جتنے یہودیوں سے میرا واسطہ پڑا ہے ان کی تعداد ہزاروں میں نہیں تو سینکڑوں میں تو ضرور ہوگی۔ وہ بولا صرف چند سو افراد کی بنیاد پر تم پوری یہودی قوم کو یوں برملا برا کہنے کا کوئی حق نہیں رکھتے۔ میں نے کہا مجھے معلوم ہے ہاروت رابیل، تم لوگ اس معاملے میں بہت حساس ہوتے ہو، تم لوگ بھیڑ کی کھال میں بھیڑیے ہو، جہاں بھی موقع ملتا ہے تم خود کو معصوم بلکہ مظلوم ثابت کرنے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ تم ہٹلر کو برا کہتے ہو تو محض اس لیے کہ اس نے یہودیوں کا قتل عام کرا دیا تھا۔ ہر کم فہم آدمی تمہارے اس پروپیگنڈے کا شکار ہو کر تمہیں واقعی مظلوم سمجھنے لگتا ہے، لیکن میں ان کوتاہ بین لوگوں میں سے نہیں ہوں۔ ہٹلر کی ساری برائیاں ایک طرف اور اس کی یہ خوبی ایک طرف کہ وہ یہودیوں کا دشمن تھا، اس کا کارنامہ رہتی دنیا تک یاد کیا جائے گا، دنیا اس کے احسان تلے ہمیشہ دبی رہے گی۔ کاش وہ کچھ عرصہ اور زندہ رہ جاتا۔
رابیل بولا تم مجھے کوئی خبتی آدمی معلوم ہوتے ہو، تمہاری اب تک کی گفتگو سے یہی ظاہر ہوتا ہے۔ تہذیب بولی کیا تم یہاں یہودیوں کی وکالت کرنے آئے تھے مسٹر رابیل؟ ہاروت رابیل نے بھنا کر کہا میں اپنی قوم پر ایسی بہتان تراشی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے بے پرواہی سے کہا نہیں کر سکتے تو مت کرو، لیکن تم کسی حقیقت کو جھٹلا کر اسے تبدیل بھی نہیں کر سکتے۔ وہ بولا اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم کون سے مذہب کے پیروکار ہو تو میں تمہیں جواب دیتا۔ مجھے سب معلوم ہے، دنیا میں کوئی پارسا نہیں ہے۔ میں نے متحجرانہ انداز میں کہا میں نے یہ کب کہا ہے؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہودی ازل کے دھوکے باز ہیں، ان پر خدا کی لعنت ہے۔ ہاروت فخریہ لہجے میں بولا پوری دنیا کی معیشت یہودیوں کے قبضے میں ہے، کیا خدا کی لعنت ایسی ہی ہوتی ہے؟ میں نے کہا یہی تو لعنت ہے مسٹر رابیل، تم لوگ پیسے کے علاوہ کچھ نہیں سوچ سکتے۔ اسی ذہنیت کو تو میں اتنی دیر سے برا کہہ رہا ہوں۔ ہاروت رابیل دل ملا کر رہ گیا، وہ غصے میں کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اچانک اسے کچھ خیال آ گیا اور اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ بولا تم بہت کٹر ہو، میں کسی طرح تمہیں قائل نہیں کر سکوں گا، تمہارے آدمی ابھی تک نہیں پہنچے۔ میں نے بے پرواہی سے کہا بس وہ آنے ہی والے ہوں گے، تھوڑی بہت دیر تو ہو ہی جاتی ہے۔ پھر وہ بولا تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا، اگر مجھے کبھی تمہاری خدمات درکار ہوں تو میں تم سے کس طرح رابطہ کروں؟ میں نے ایک طویل سانس لے کر تہذیب کی طرف دیکھا، کہا میرا خیال ہے ہمیں اپنا تعارف کرا ہی دینا چاہیے۔ ہاروت رابیل بولا میں نے تم سے پہلے ہی کہا تھا، تم نے دیر میں فیصلہ کیا لیکن درست فیصلہ کیا۔ تہذیب متفکرانہ لہجے میں بولی میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس موقع پر ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ ایک مشکل فیصلہ ہے۔ میں نے کہا یوں کرتے ہیں کہ پہلے میں تمہارا تعارف کروا دیتا ہوں، اس کے بعد اپنے بارے میں بھی بتا دوں گا۔ تہذیب نے سر کو اسباتی جنبش دے کر رضامندی ظاہر کر دی اور میں نے ہاروت رابیل سے کہا یہ تہذیب میلکم ایکس ہیں، شاید تم ان سے واقف ہو۔ اس نے نفی میں سر ہلایا، بولا نہیں، یاد نہیں پڑتا کہ میں نے یہ نام پہلے بھی کبھی سنا ہو۔ تہذیب بولی میں اس سے قبل گرین پول میں ہوا کرتی تھی، اب میں نے اپنا ایک الگ گروہ بنا لیا ہے جس کا نام علی گروپ ہے۔ ہاروت بولا گرین پول سے تو میں واقف ہوں، ایک زمانے میں اس تنظیم نے بڑے کارنامے سر انجام دیے تھے، لیکن علی گروپ کا نام میں نے پہلی بار سنا ہے۔ میں نے کہا تمہاری خوش قسمتی ہے کہ سن لیا ہے، نہ صرف سن لیا ہے بلکہ علی گروپ کے 2 اہم ارکان بھی تمہارے سامنے موجود ہیں۔ ہاروت رابیل نے بڑی شدومت سے سر ہلایا، بولا بے شک بے شک، واقعی تم جیسے باصلاحیت لوگوں سے ملاقات بھی خوش قسمتی کے برابر ہے۔ میں نے کہا ابھی میں تم سے اپنا باقاعدہ تعارف کرواؤں گا اور پھر شاید تم یہ سوچنے لگو کہ کاش تم نے ہمیں یوں ہی نکل جانے دیا ہوتا بغیر تعارف کے۔ وہ بولا تم سسپینس پیدا کرنے کے عادی معلوم ہوتے ہو، لیکن تمہاری صلاحیتوں کے پیش نظر اسے برداشت کرنے میں کوئی قباحت نہیں۔ میں نے کہا میں صرف سسپینس ہی پیدا نہیں کرتا، دھماکے بھی کرتا ہوں ہاروت رابیل۔ میں تمہیں اپنا نام نہیں بتاؤں گا، میرا نام تو تم خود لوگے اپنی زبان سے۔ ہاروت رابیل کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں مجھے دیکھ رہا تھا، میرے انداز بیان نے اسے بہت الجھا دیا تھا، تاہم اس نے ممکنہ حد تک خود کو کسی بڑے انکشاف کے لیے تیار کر لیا۔ میں نے کہا میری ساتھی سے تو تمہارا تعارف ہو چکا ہے، ہم نے جو تنظیم بنائی ہے وہ میرے نام سے موسوم ہے اور ہم لوگ فلسطین کی آزادی کے لیے سرگرم عمل ہیں۔ میں نے ہاروت رابیل کو چونکتے دیکھا، وہ بولا تم علی یار خان تو نہیں ہو؟ علی یار خان پاکستانی؟ میں چہکا، کہا میں نے تم سے کہا تھا نا کہ میرا نام تم خود اپنی زبان سے لوگے، میں نہیں بتاؤں گا۔ ہاروت رابیل کا چہرہ دھواں ہو گیا، اس کے چہرے پر مردنی چھا گئی تھی اور آنکھیں حلقوں سے ابلی پڑ رہی تھیں، اس کی تیز سرگوشی کمرے میں گونجی۔ میں کیسے یقین کر لوں؟ میں نے کہا مت یقین کرو، لیکن تم سے حاصل کی ہوئی حقیر سی رقم ان بے یار و مددگار فلسطینیوں کے کام آئے گی جو بیروت کے کیمپوں میں قسم پرسی کے عالم میں پڑے ہیں۔ ہاروت رابیل بے بسی سے مجھے دیکھ رہا تھا۔